अस्सलाम वालेकुम। यूके में रहने वाले तमाम अफराद जो यूके में बेनिफिट्स लेते हैं उनके हवाले से कल मैंने खबर ब्रेक की थी। आज रिफॉर्म यूके पार्टी ने एक नया ऐलान कर दिया है यूके में बेनिफिट क्लेमेंट्स के लिए। क्या है आपके सामने तमाम तफसीलात पेश करूंगा। मैं हूं सैयद फराद हुसैन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। रिक्वेस्ट, अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। यूके में बेनिफिट्स क्लेमेंट्स के लिए एक मरतबा फिर एक ऐसी खबर सामने आई है जिसने अवामी और जो अवामी सतह और सियासी सतह पर एक नई डिबेट को छेड़ दिया। रिफॉर्म यूके पार्टी ने आज ऐलान किया है कि जो लोग तवील अरसे से यूके में बेनिफिट्स ले रहे हैं और काम कर सकते हैं, उन्हें अगर बेनिफिट्स यूके में चाहिए तो हर हफ्ते 20 घंटे कम्युनिटी वर्क करना पड़ सकता है। इस मुजवज़ा मंसूबे के तहत ऐसे अफराद को अपने लोकल इलाके में या तो हाई स्ट्रीट्स की सफाई करनी होगी, पार्क्स की देखभाल करनी होगी, कहीं ना कहीं मेंटेनेंस करनी होगी, लाइब्रेरी और कम्युनिटी सेंटर्स में सर्व करना होगा या दीगर वेलफेयर एक्टिविटीज़ में हिस्सा लेना होगा। रिफॉर्म यूके पार्टी के मुताबिक अगर कोई ऐसा शख्स जो काम करने के काबिल है इस प्रोग्राम में शामिल होने से इनकार करे या मुकर्ररा काम पर हाजिर ना हुआ तो उसके बेनिफिट्स में कटौती की जा सकती है, बल्कि बाज़ सूरतों में उनकी पेमेंट मुकम्मल तौर पर रोकने की भी बात की गई है। ये ऐलान कब हुआ है? ये ऐलान आज रिफॉर्म यूके पार्टी के जो वेलफेयर निज़ाम में बड़ी तब्दीली के वसी तर मनसूबे का हिस्सा समझा जा रहा है। पार्टी के तर्जुमान रॉबर्ट जेनरिक ने इस पॉलिसी को वेलफेयर टू वर्क यानी बेनिफिट से रोज़गार की तरफ ले जाने वाली जो प्लानिंग है वो करार दी है। उनका मौक़िफ़ है कि अगर कोई शख्स हेल्थ वाइज ठीक है, जिस्मानी सलाहियत के एतबार से काम करने के काबिल है, तो उसे फ्यूचर में बेनिफिट्स पर रखने के बजाय दोबारा जो यूके में इकनॉमिकल एक्टिविटीज़ हैं उसमें शामिल किया जाना चाहिए। रिफॉर्म का कहना यह है कि इस मकसद के लिए कम्युनिटी में काम के अपॉर्चुनिटीज़ पैदा की जाएंगी ताकि ऐसे अफराद अपनी जो स्किल्स हैं वो इस्तेमाल कर सकें, तजुर्बा हासिल करें और बिल आखिर मुस्तकिल रोज़गार की तरफ वापस जा सकें। लेकिन ये समझ नहीं आया कि पार्कों की सफाई, गलियों की सफाई से कौन सा तजुर्बा हासिल होगा। रॉबर्ट जेनरिक ने इस मंसूबे की वजाहत करते हुए ये कहा है कि लॉन्ग टर्म से यूके में बेनिफिट जो ले रहे हैं अफराद और काम करने के काबिल अफराद हैं, मकामी हाई स्ट्रीट्स और पार्क्स की सफाई करें, नज़रअंदाज किए गए मकामात को बेहतर बनाने में मदद देंगे, मामूली मुरम्मत के काम अंजाम देंगे, जैसे किसी भी घर का छोटा मोटा काम करना हो वो कर सकेंगे, मेंटेनेंस का, लाइब्रेरी और कम्युनिटी सेंटर्स में सर्व करेंगे, खदमात फराहम करेंगे और ऐसे कई दूसरे काम करेंगे जो लोकल सतह पर अवामी बेनिफिट के लिए ज़रूरी हैं। यानी मंसूबे का बुनियादी तस्वुर ये है कि बेनिफिट लेने वाले अफराद को सिर्फ रकम कैश देने के बजाय उनसे मुआशरे में प्रैक्टिकल किरदार अदा करने की तवक्को की जाए। यहाँ एक और अहम बात यह है कि रिफॉर्म यूके की ये जो सजेशन है उसमें लोकल कौंसल्स को एक मरकज़ी किरदार दिया गया है। जेनरिक के मुताबिक कौंसल्स इस प्लान को चलाएंगी और लोकल सतह पर यह तय किया जाएगा कि किस इलाके में बेनिफिट लेने वाले जो लॉन्ग टर्म से बेनिफिट लेने वाले अफराद हैं उनको क्या काम दिया जाए। इसका मतलब ये हो सकता है कि एक इलाके में हाई स्ट्रीट की सफाई, पार्कों की देखभाल, पार्कों की सफाई ज़्यादा अहम होगी, जबकि दूसरे इलाके में लाइब्रेरी, कम्युनिटी सेंटर्स या मकामी जो सहूलत है उसके लिए सपोर्ट दरकार हो। यूँ मनसूबा जो है नेशनल सतह पर एक ही नौयत का काम इम्पोज करने के बजाय लोकल कौंसल्स की मकामी ज़रूरियत के मुताबिक जो है अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करने का दावा करता है। ये जो नया निज़ाम है, रिफॉर्म ने मकामी जो चैरिटी और कम्युनिटी ग्रुप्स हैं उनको भी इस मंसूबे में शामिल करने की बात की है। रिफॉर्म यूके के मुताबिक कम्युनिटी ऑर्गेनाइजेशन से ये कहा जाएगा कि वो उन अफराद को काम की अपॉर्चुनिटीज़ फराहम करने और उनकी निगरानी में सपोर्ट अदा करें। इससे एक तरफ मकामी जो ऑर्गेनाइजेशन हैं उनको एडिशनल मैन पावर मिल सकती है, जबकि दूसरी तरफ देखा जाए तो बेनिफिट लेने वाले अफराद को काम का न सिर्फ एक्सपीरियंस होगा, उनके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी और कम्युनिटी के साथ प्रैक्टिकल जो एक रिलेशन होता है वो हासिल हो सकता है। ताहम जो क्रिटिक्स हैं वो ये सवाल ज़रूर उठा रहे हैं कि ऐसा काम हकीकी मुलाजमतों की जगह तो नहीं ले सकेगा और क्या उन अफराद को इस मेहनत के एवज़ एक मुनासिब मुआवजा और कोई राइट्स हासिल होंगे। इसका जवाब रिफॉर्म यूके पार्टी ने नहीं दिया। उन्होंने सिर्फ ये कहा है बेनिफिट लेना है तो काम करें। जेनरिक ने खासी सख्त ज़बान इस्तेमाल करते हुए कहा है कि अगर कोई शख्स काम करने के काबिल है लेकिन काम करने से इनकार करता है तो उसे कुछ नहीं मिलना चाहिए। उनका ये कहना था कि ये एक मुनसिफाना उसूल है। रिफॉर्म यूके का ये मौक़िफ़ है कि टैक्स पेयर को लोग जो हैं इस सिस्टम को फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड करते हैं, इसलिए जो अफराद काम करने के काबिल हैं उनसे भी मुआशरे में अपना किरदार अदा करने की तवक्को रखना गलत नहीं। पार्टी के मुताबिक मौजूदा जो सिस्टम है उसमें ऐसे अफराद की एक तादाद जो है तवील अरसे तक
بینیفٹس پر رہتی ہے، جبکہ یو کے گورنمنٹ کو ان کے دوبارہ روزگار میں واپسی کے لیے زیادہ سخت اور پریکٹیکل جو اپروچ ہے وہ اپنانی چاہیے۔ لیکن اس تجویز کا ایک دوسرا اینگل بھی ہے جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، جو انتہائی اہم ہے۔ ریفارم یو کے نے یہ تو واضح کیا ہے کہ اس کی پالیسی کا ٹارگٹ بینیفٹ لینے والے شخص نہیں ہوگا، اور ان کے مطابق سب سے زیادہ جو کمزور اور حقیقی طور پر کام سے قاصر افراد کو سپورٹ جاری رکھی جائے گی۔ انہوں نے خاص طور پر ذاتی پریکٹیکل نوعیت کے پرسنل نوعیت کی جو ڈسیبلٹی بینیفٹس ہوتے ہیں یعنی پی آئی پی، اس کا تذکرہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ سب سے زیادہ ضرورت مند افراد کی جو سپورٹ ہے وہ برقرار رہے گی، اور موجودہ سسٹم میں ریفارمز کی جائیں گی۔ ریفارم ان پیمنٹس کو نئے انداز میں ترتیب دینے اور پی آئی پی ہیلتھ سیکیورٹی الاؤنسز جیسے نئی جو ایک سسٹم ہے وہ انٹروڈیوس کروانے کی بات کی جا رہی ہے۔ یہاں پہ جو بحث ہے وہ برطانیہ کے ڈسیبلٹی پیمنٹ کے سسٹم تک پہنچ جاتی ہے۔ ریفارم یو کے نے ورکنگ ایج افراد کے لیے موجودہ جو پرسنل انڈیپینڈنس پیمنٹ سسٹم ہے اس سسٹم کو ختم کرنے کا اندیہ ہے، اور اس کی جو موجودہ ایک ساخت ہے، ایک اسٹرکچر ہے، اس کو ختم کر کے ایک نئے سسٹم میں تبدیل کرنے کی تجویز دی ہے۔ برطانوی نشریاتی ادارے کے مطابق ریفارم یو کے جو ہے منصوبوں کے نتیجے میں تقریباً 2.89 ملین افراد کی ڈسیبلٹی سے متعلق جو پیمنٹس ہے وہ ختم یا تبدیل کر سکتی ہے۔ یہ تعداد اس بات کو ظاہر کرتی ہے کہ مجوزہ چینجز جو ہیں صرف چند ہزار افراد تک لمیٹڈ نہیں رہیں گی، بلکہ لاکھوں فیملیز کی فائنینشیل صورتحال پر اثر ڈال سکتی ہیں۔ ریفارم یو کے اب برطانیہ کی 3rd نمبر کی مقبول ترین جماعت بن گئی ہے جو ریسنٹ پولز آئے ہیں، اور اس میں تقریباً 49 بلین پاؤنڈز کی وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم سیونگ کر سکتے ہیں۔ اس میں ڈسیبلٹی سے متعلق پیمنٹس میں ریفارم، بچوں کی ڈسیبلٹی کے ریزیڈنس الاؤنسز سے متعلق تبدیلیاں، بینیفٹ فراڈ کے خلاف کارروائی، اور 2 بچوں کا جو بینیفٹ کیپ ہے یعنی 2 چائلڈ بینیفٹ کیپ اس کو دوبارہ نافذ کرنے جیسی تجاویز شامل ہیں۔ تاہم ریفارم یو کے پارٹی نے اس موقع پر ہر ایک بینیفٹ کٹوتی یا ریفارمز جو ہے اس سے ہونے والی الگ الگ سیونگز کی جو ہے تفصیل فراہم نہیں کی، اور کلیکٹیو اماؤنٹ دی ہے کہ 49 بلین پاؤنڈ کی خصوصی بچت کے کلیم کے لیے مزید تفصیلی مالیاتی حساب جو ہے وہ ان کو دینا چاہیے۔ اس پالیسی کا ایک بڑا مقصد جو ہے ریفارم یو کے مطابق ویلفیئر بل کو کم کرنا ہے۔ پارٹی کا کہنا ہے کہ برٹش بینیفٹ سسٹم جو ہے بہت کاسٹلی ہو چکا ہے، ٹیکس پیئر پر اس کا بوجھ بڑھتا جا رہا ہے، اور یہ ان کا کلیم ہے کہ اگر کام کرنے کے قابل افراد کو دوبارہ یو کے میں جاب پہ لایا جائے تو ایک طرف حکومت کے بینیفٹ پیمنٹس میں کمی آئے گی، اور دوسری طرف دیکھا جائے تو یو کے کی معیشت میں مزید لوگ شامل ہوں گے۔ اس کے نتیجے میں ٹیکس انکم بڑھے گی، لوکل معیشت کو فائدہ ہوگا۔ اور لیکن اب آپ یہ دیکھیں کہ یو کے میں اگر کسی کو بینیفٹ لینا ہے تو اسے یا تو گلیاں صاف کرنی ہوں گی، کوئی مرمت چھوٹی موٹی کرنی ہوگی، پارک صاف کرنے ہوں گے، پارکوں کو دیکھنا۔ لیکن کیا یہ بات درست ہے کہ ان کو اس کا معاوضہ بھی ملے گا؟ نہیں۔ ریفارم یو کے کا یہ کہنا ہے کہ جو لمبے عرصے سے یو کے میں بینیفٹس لے رہے ہیں افراد، ان کو صرف بینیفٹس دیے جائیں گے اس عوض کہ جی وہ یو کے میں آ کے کام کریں، گلیاں صاف کریں، پارک صاف کریں اور مینٹیننس کریں، اور لوکل کونسل جو ان کو کہتی ہے وہ کرتے جائیں۔ یہ اس پہ جو ہے جو کرٹکس ہیں وہ کافی تنقید کر رہے ہیں کہ اس لیے 20 گھنٹے جو لازمی کمیونٹی ورک ہے اس کے منصوبے میں یہ فیصلہ انتہائی اہم ہوگا کہ کون سے کام واقعی کرنے کے قابل سمجھا جاتا ہے اور کون نہیں، اور کیا بینیفٹ کلیمنٹ اس پہ ایگری بھی ہوتے ہیں یا نہیں۔ اس دوران برطانیہ میں ہاؤسنگ اور گھر بنانے کا بحران بھی معیشت اور یو کے عوام کی پالیسی کے لیے ایک بہت بڑا مسئلہ بنا ہوا ہے، اس پہ بھی انہوں نے کافی تذکرہ کیا ہے۔ خیر، ریفارم یو کے پارٹی نے یہ اب ابھی تجویز دی ہے، یہ کوئی پریکٹیکل شکل میں نہیں آیا، لیکن اگر وہ کہتے ہیں کہ اگر وہ آ گئے برسر اقتدار تو وہ یہ امپلیمنٹ کر دیں گے۔ میں اس حوالے سے آپ کے لیے مزید انفارمیٹیو ولاگ لاتا رہوں گا۔ مجھے سید فراز حسین کو اگلے ولاگ تک اجازت دیجیے۔ اجازت لینے سے پہلے ریکویسٹ کروں گا چینل کو لائک، کمنٹ، شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں، بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں۔ مجھے دیں اجازت اگلے ولاگ تک۔ اللہ حافظ۔